अस्सलाम वालेकुम जी। फ़ियाज़ रामे आप लोगों से मुखातिब है। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। बात करेंगे सादुर रहमान और टक्की भाई केस के हवाले से। और आज की मेरी वीडियो 2-3 पॉइंट्स के ऊपर है। एक तो ये सब लोगों को मैं बताता चलूँ कि सरफराज चौधरी की जो ज़मानत है वो ख़ारिज हो गई है। और ये बेल किस ग्राउंड पे ख़ारिज हुई और आगे क्या होने वाला है। और इसके अलावा डक्की भाई के खिलाफ जो केस है, क्या वो नेशनल साइबर क्राइम वापस ले रही है और उस केस में से डक्की भाई को क्लीन चिट मिलने जा रही है, बरी किया जा रहा है। तो ये एक चीज़, इसको मैं डिस्कस करना चाह रहा हूँ। और दूसरा डक्की भाई के चैनल के हवाले से। तो सबसे पहले चैनल के हवाले से बात कर लेते हैं। डक्की भाई का जो यूट्यूब चैनल है, आप जानते हैं कि अदालत ने वो दरख्वास्त जो है वो डिसमिस कर दी है और चैनल देने से और उनके जो 9 करोड़ रुपए थे वो देने से इनकार कर दिया। और बैंक अकाउंट्स, जो कैमरा वगैरह और जो छोटी-मोटी चीज़ें थी वो उनको दे दी हैं। मोबाइल फ़ोन, बैंक अकाउंट्स, 9 करोड़ रुपए और चैनल, इससे अदालत ने इनकार कर दिया और उन्होंने कहा कि जनाब ये मैटर ऑफ एविडेंस है, इसको लेटर स्टेज पे देखा जाएगा। एनी हाउ, डकी भाई के पास ऑप्शन है कि वो इसको चैलेंज कर सकते हैं। मेरी नज़र में तो वो रिकवरी अमाउंट के अलावा चैनल की हद तक उनका राइट बनता था कि उनको मिल जाना चाहिए था, क्योंकि उस पे कोई ऐसा वो नहीं है जिसकी वजह से कोई फर्दर वो रिक्वायर्ड हो इन्वेस्टिगेशन के लिए, और कानून की रिक्वायरमेंट के मुताबिक वो इसको मिल सकता था। एनी हाउ, इसमें उनके पास रेमेडी है, वो अप्रोप्रिएट फोरम पे इस एप्लीकेशन को चैलेंज कर सकते हैं और दोबारा से चैनल की वापसी के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं हायर फोरम पे। इसके अलावा अब आ जाते हैं सरफराज चौधरी की जमानत के हवाले से। तो आप लोगों को मैं बताता चलूं कि 3 लोगों की इस्तीफे भी एक्सेप्ट हो गए हैं। मैंने पहले भी इसके ऊपर एक बात की थी। शेब रियाज, उस्मान चौधरी और ये जो सरफराज चौधरी, इन लोगों के। और आज सरफराज चौधरी की बेल भी डिसमिस हो गई है। तकरीबन 1 करोड़ 22 लाख रुपए की रिकवरी थी इनके ऊपर इसी केस में, जिसमें अरूप जतोई ने इनके ऊपर रिश्वत का मुकदमा दर्ज करवाया। तो अब बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि डक्की भाई के केस का क्या बनेगा, उसका क्या स्टेटस है। अच्छा, ये बड़ा अहम सवाल है कि जब ये सारे के सारे अफसरान जो हैं जिन्होंने इस केस की इन्वेस्टिगेशन की थी वो तो जेलों में चले गए। तो पहले वो जेल में थे, अब वो बाहर, जिन लोगों की ज़मानत हो गई है तो अब केस खराब हो जाएगा, अब उनके खिलाफ गवाही लगेगी। ऐसा नहीं है। अदालत ने जब किसी विटनेस की गवाही लेनी होती है तो वो जेल से भी उसको तलब करके उसका बयान रिकॉर्ड कर सकती है। तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कोई जेल में हो या बाहर हो, ये पहली बात मैं आपको बता दूँ। अब आ जाते हैं कि इन लोगों की गवाही होगी या नहीं होगी। तो मेरी नज़र में तो अब इन लोगों की गवाही की कोई वैल्यू नहीं रही। उसकी वजह ये है कि मुल्ज़म की गवाही को कानून नहीं मानता। क्या नहीं मानता? मुल्ज़म की गवाही को कानून नहीं मानता। गवाह के लिए एक तरीक़ाकार होता है, गवाह का किरदार जो है वो साफ़ होना चाहिए और इसके लिए कानून शहादत ऑर्डर जो हमारा 1984 में लॉ ऑफ एविडेंस है वो हमें गाइड करता है और बताता है कि गवाह का जो है ना वो कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड या वो इस तरह का नहीं होना चाहिए और झूठी गवाहियाँ देने वाला नहीं होना चाहिए। और गवाह जो है वो एक क्रेडिबल पर्सन होता है और तज़किया शहूद, यानी कि जो कि तज़किया शहूद से मुराद ये है कि जो इस क्राइटेरिया पे पूरा उतरता है, जो ऑनेस्ट होता है और उसका एक बावकार किस्म की शख्सियत होती है। खैर, वो कौन-कौन से एसेंशियल होते हैं इसके ऊपर तो फिर बाद में डिस्कस करेंगे किसी वक़्त, क्योंकि इसके ऊपर एक पूरी डिटेल वीडियो अलग से बनेगी। तो मैं इसमें बताऊँ कि इन लोगों की गवाही की कोई वैल्यू फ़र्दर नहीं है। ये लोग गवाही दें या ना दें, ये मैं आज टिप दे रहा हूँ सारे मीडिया वालों को, और जो लोग लीगल माइंड रखते हैं उनको इस बात का आइडिया होगा। ये मैं अपने एक्सपीरियंस की बेस पर आप लोगों को टिप दे रहा हूँ कि अब इनकी गवाही की कोई वैल्यू नहीं है और अल्टीमेटली बहुत जल्द डक्की भाई इस केस में से जो है वो बरी हो जाएंगे, या इस केस में से वो नेशनल साइबर क्राइम पीछे हट जाएगा, बैकआउट कर जाएगा। और नेशनल साइबर क्राइम की जो नई टीम है वो कोर्ट से परमिशन लेकर एक नई रिपोर्ट भी इसमें चालान फाइल कर सकते हैं और इसको वापस ले सकते हैं। बहरहाल एनी हाउ, अब कोर्ट ने कॉग्निजेंस ले ली है। अब इनकी गवाही हो या ना हो, अप्रोप्रिएट टाइम पे डक्की भाई जो है वो 249 ए की एप्लीकेशन मूव करेंगे और वो बरी हो जाएंगे इस केस में से। अगर गवाही होती है, लेट्स सपोज, तो फिर भी कुछ नहीं होना, क्योंकि मुल्ज़म की गवाही की जो हैसियत है
اس میں نے سبحان کی حد تک اپنا کراس ایگزامینیشن تیار کر لیا ہوا ہے، جس کو میں یہاں پہ بھی ڈسکلوز نہیں کرنا چاہتا۔ تو میں نے اپنا وہ پریپیئر کر لیا سارا کراس ایگزامینیشن، تو اس میں ہم پوری طرح سے کانفیڈنٹ ہیں، پریپیئرڈ ہیں۔ اگر گواہی ہوتی ہے تب بھی ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہے، تب بھی ہم فلی کانفیڈنٹ ہیں کہ ہم بری ہوں گے، اور اگر نہیں ہوتی تو تب بھی ہمیں کوئی اس میں نہیں ہے۔ تو ملزمان کی گواہی کی کوئی حیثیت نہیں رہی، کیونکہ اب کچھ لوگ سوال کرتے ہیں کہ سارے تو گواہ 9 گواہ جو ہیں اس میں سے کچھ کانسٹیبل گواہ ہیں، ان کے اوپر تو مقدمہ نہیں ہے۔ دیکھیں، جب کسی کیس کا انویسٹیگیشن آفیسر جس نے انویسٹیگیشن کی تھی وہی کرپٹ ثابت ہو گیا اور اسی مقدمے میں ثابت ہو گیا، تو اٹ مینس یہ بات اسٹیبلش ہوگی، ایک اسٹیبلش فیکٹ ہو گیا کہ جناب اس نے کرپشن کی اور بوگس انویسٹیگیشن کی، تو وہ ساری کی ساری پروسیڈنگ الٹیمیٹلی آٹومیٹکلی وہ بوگس ڈکلیئر ہوگی۔ اور پھر جو ڈپارٹمنٹل انکوائری ہوئی ہے اس میں بھی وہ گنہگار پائے گئے اور ان کے استعفے بھی ایکسیپٹ کر لیے گئے، تو اب ان کی کوئی ویلیو نہیں رہی۔ تو یہ آپ میری بات یاد رکھیے گا کہ آنے والے دنوں میں ڈکی بھائی بہت جلد اس کیس میں سے باعزت بری ہو جائیں گے، اور ان کی جو بھی ریکوری 9-10 کروڑ روپے کی ہے وہ بھی ان کو مل جائے گی، اور یہ ساری کی ساری چیزیں ان کو مل جائیں گی، اور ان کے اکاؤنٹ بھی ڈی فریز ہو جائیں گے۔ یہ میرا کلپ ریکارڈ کر لیجئے گا۔ اور پہلے بھی میں نے یہ بات کی تھی، سب سے پہلے جب یہ سرفراز چودھری صاحب انٹرویوز وغیرہ دے رہے تھے، میں نے اس وقت بھی بات کی تھی کہ پری ٹرائل ججمنٹ نہ دیں۔ ججمنٹ دینا عدالت کا کام ہے، آپ کسی اکیوز پرسن کے اگینسٹ پری ٹرائل جزا سزا کا فیصلہ نہ کریں کہ ڈکی کنٹری ہیڈ ہے، ڈکی یہ ہے، ڈکی وہ ہے، ڈکی کو میں جیل پسواؤں گا، ڈکی کو ایسا کروں گا۔ اور اسی وجہ سے آپ دیکھیں کہ یہ اس وقت جیلوں میں ہے، اور میں نے اس وقت بھی یہ بات کی تھی کہ یہ ڈیورنگ کورس آف ٹرائل یہ انویسٹیگیشن ٹیم کو پروو کرنا بڑا مشکل ہوگا، یہ کیس اس کا کوئی سر پیر نہیں ہے۔ اور آج دیکھیں کہ وہ بات سچ ثابت ہو رہی ہے، آج یہ لوگ جیلوں میں ہیں اور ان کی ضمانتیں ڈسمس ہو رہی ہیں، جبکہ ڈکی جو ہے اس کا کیس کلیئر ہوتا جا رہا ہے ڈے بائی ڈے، اور عدالتوں میں ان کے ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں کہ اب اس کیس کو ثابت کیسے کرنا ہے۔ تو یہ میں نے اس وقت بھی بات کی تھی کہ اس سے پورے ڈپارٹمنٹ کی بے عزتی ہوگی، پورے ڈپارٹمنٹ کی کیا کریڈیبلٹی رہ جائے گی۔ اور اب آج آپ کے سامنے ہے کہ بوگس انویسٹیگیشن کرنے کی وجہ سے نیشنل سائبر کرائم کی کتنی بدنامی ہوئی ہے، اور ان افسران کی وجہ سے آج یہ دن دیکھنا پڑا ہے۔ تو اس وقت بھی میں نے یہ کہا تھا کہ انویسٹیگیشن آفیسر کو باعث انویسٹیگیشن نہیں کرنی چاہیے اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے کام کرنا چاہیے۔ بہرحال یہ تو اب اس کیس کے حوالے سے فردر سٹیٹس ہے۔ اب 3 جنوری کے لیے یہ کیس مقرر ہے، اس کے بعد پھر 6 جنوری کے لیے عروب جتوئی صاحبہ کی بیل بھی ہے۔ 6 جنوری کو ایک بڑا دنگل ہے کہ اس دن رجب بٹ، ندیم نانی والا سب پیش ہو رہے ہیں، ایک بڑا دنگل ہے۔ میں اس میں سمپل یہی کہوں گا کہ انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں آپ دیکھیں گے کہ اس میں بڑا جلدی ہم اس ٹرائل کو سبحان، کیونکہ اس کیس میں سبحان کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں، میں اسی کے پوائنٹ سے بات کروں گا کہ انشاءاللہ ہم پوری طرح سے کانفیڈنٹ ہیں، پوری طرح سے پریپیئرڈ ہیں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس کیس میں ہم ٹرائل میں ان کو کس طرح سے ایکسپوز کرتے ہیں۔ بہرحال جی، آپ سب لوگوں کو یہ ایک دفعہ پھر مبارک ہو کہ سرفراز چودھری کی ضمانت جو ہے وہ خارج ہو گئی ہے، اور ود دی پیسج آف ٹائم قانون کی جو بالادستی ہے وہ قائم ہو رہی ہے۔ تو آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔